अस्सलामु अलैकुम। हम सब न्यूज़ में खुश आमदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस मियां साकिब निसार 14 मई को सरकारी दौरे पर रूस रवाना होंगे। चीफ जस्टिस की अदम मौजूदगी में जस्टिस आसिफ सईद खोसा कायम मुकाम चीफ जस्टिस होंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आलमी चीफ जस्टिस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए 14 मई को सरकारी दौरे पर रूस रवाना होंगे। उनका गैर मुल्की दौरा 13 रोज पर मुश्तमिल है। रूस के बाद चीफ जस्टिस साकिब निसार चीन का सरकारी दौरा भी करेंगे, जहां वो आलमी जुडिशल कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। चीफ जस्टिस साकिब निसार की गैर मौजूदगी में जस्टिस आसिफ सईद खोसा कायम मुकाम चीफ जस्टिस होंगे। वफाकी वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब का कहना है कि खलाई मखलूक वो है जिसने 13 वज़राए आज़म और सदूर को घर भेजा। वफाकी वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब का कहना था कि किन बातों पर सियासत ना हो ये तयन करना होगा, क्योंकि मुल्क में पगड़ी उछालने की रिवायत शुरू हो चुकी है। 8 माह की तहकीकात के बावजूद नवाज शरीफ के खिलाफ कुछ भी नहीं मिला। नैब के गवाहों ने नवाज शरीफ के हक में गवाही दी, जबकि नैब इल्जाम के बाद साबित हो गया नवाज शरीफ पर सियासी इंतकाम का केस है। मरियम औरंगजेब का कहना था कि लाडले को पार्लियामेंट पर हमला करने और सुप्रीम कोर्ट में नकली दस्तावेजात जमा कराने पर बरी कर दिया गया। पाकिस्तान की अवाम का मैंडेट खलाई मखलूक के हाथ में नहीं है। खलाई मखलूक वो है जिसने 13 वज़राए आज़म और सदूर को घर भेजा। सुप्रीम कोर्ट में बलोचिस्तान में पानी की किल्लत से मुतालिक अज़ खुद नोटिस केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि हमें बलोचिस्तान की फिक्र है, क्यों सूबे को खुद से हुक्मरानी करने की इजाजत नहीं दी जाती। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने बलोचिस्तान में पानी की किल्लत से मुतालिक आज खुद नोटिस केस की समाअत की, जिस सिलसिले में अदालत के तलब किए जाने पर 2 साबिक वज़राए आला अब्दुल मालिक बलोच और सनाउल्लाह ज़हरी पेश हुए। चीफ जस्टिस ने अब्दुल मालिक बलोच से सवाल किया कि क्या आप अपने सूबे में पानी की सूरत हाल से मुतमईन हैं? बलोचिस्तान में झीलें सूख गई हैं, मैंने क्या इक़दाम किए? अब्दुल मालिक बलोच ने कहा कि जब इक़्तिदार संभाला तो फ़िरका वारियत में 248 अफराद हलाक हुए थे। हमने सबसे पहले लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को बेहतर किया। लॉ एंड ऑर्डर के बगैर कुछ दुरुस्त नहीं हो सकता। साबिक वज़ीर आला ने बताया कि हुकूमत को फाल करने की बहुत कोशिशें की। 2013 से 2015 तक जराइम की शरह में कमी हुई। चीफ जस्टिस ने कहा कि सूबे में 60,054 स्कूलों की दीवारें और टॉयलेट्स नहीं है। इस पर अब्दुल मालिक बलोच ने बताया कि बलोचिस्तान का कुल बजट 42 अरब रुपए है। नए स्कूल बनाने के लिए 62 अरब रुपए चाहिए। हमने तालीम के बजट को 4% से बढ़ाकर 24% तक कर दिया। जस्टिस साकिब निसार ने मुकालमा किया कि बजट का इशू मत बताइएगा कि पैसा नहीं है। सालाना 100 स्कूल को अपग्रेड करेंगे तो 60 साल में 6,000 स्कूल अपग्रेड होंगे। सब यही कहते हैं बजट नहीं, कोयटा के अस्पतालों में CCU नहीं। चीफ जस्टिस ने कहा कि अस्पतालों की हालत इंतहाई खराब है, जिसको देखकर दुख हुआ। जब मैंने दौरा किया तो अस्पतालों का अमला कई रोज से हड़ताल पर बैठा था। जस्टिस साकिब निसार ने अब्दुल मालिक बलोच का मुकालमा किया कि आप कौम के रहनुमा हैं। बलोचिस्तान पसमानदा नहीं बल्कि दौलत से माला माल है। सूबे को जदीद लीडर की जरूरत है। चीफ जस्टिस ने अब्दुल मालिक बलोच से सवाल किया कि आप 5 साला दौर में सेहत, तालीम और पानी से मुतालिक अपने इक़दामात बताइए। जस्टिस एजाजुल हसन ने इफ्तिसार किया कि पानी की किल्लत खत्म करने के लिए क्या इक़दामात किए ये बताइए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा, जब बलोचिस्तान गया तो बहुत दुख हुआ। हमें तो बलोचिस्तान की बहुत फिक्र है, क्योंकि बलोचिस्तान को खुद से हुक्मरानी करने की इजाज़त नहीं दी जाती। क्या बलोचिस्तान के लोग सियासी तौर पर ताकत में नहीं हैं? साबिक वज़ीर आला बलोचिस्तान अब्दुल मालिक बलोच ने कहा कि सूबे में गैर जानिबदार इलेक्शन होने चाहिए। सूबे में आज तक गैर जानिबदार इलेक्शन नहीं हुआ। बलोचिस्तान को वफाक से इसका हिस्सा नहीं मिलता। पानी के लिए बजट में 1 रुपया भी नहीं रखा गया। जस्टिस साकिब निसार ने मुकालमा किया, यही सूरत हाल रही तो लोग नकल मकानी पर मजबूर होंगे। अब्दुल मालिक बलोच ने बताया कि पानी की किल्लत के हवाले से अरबों रुपए दरकार हैं। बड़े और छोटे डैमों पर काम शुरू किए थे। जस्टिस एजाजुल हसन ने अब्दुल मालिक बलोच से सवाल किया कि क्या डैम्स बन गए हैं? क्या ये डैम सिर्फ कागजात तक महदूद हैं? साबिक वज़ीर आला ने बताया कि कुछ डैम्स मुकम्मल और कुछ पर काम हो रहा है। कोयटा का डैम 35% मुकम्मल हो चुका है और गवादर का डैम तामीराती काम मुकम्मल हो चुका। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सूबे में पानी खत्म हो रहा है। पानी की किल्लत खत्म कर देते, लोगों को पानी फराहम कर देते। हमें बताइए अदलिया बलोचिस्तान के हालात के हवाले से क्या किरदार अदा कर सकती है? अब्दुल मालिक बलोच ने कहा कि जिन लोगों ने काम किया अदालत इनकी सताइश करे, जिन लोगों ने काम नहीं किया इनकी सरजनिश करे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि जिन्होंने काम नहीं किया इन पर जिम्मेदारी आयद करनी पड़ेगी। सुप्रीम कोर्ट ने समाअत के दौरान आइंदा समाअत पर IGFC जनूबी और शुमाली को तलब कर लिया।
पेट्रोलियम मसनूआत पर होशरबा टैक्सेस के इतलाक से मुतालिक केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत पर आज भी ढाका रिलीफ टैक्स लगाया गया है, ताहम हम कीमतों का फॉरेंसिक ऑडिट करवाएंगे। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। चीफ जस्टिस पाकिस्तान साकिब निसार की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट में पेट्रोलियम मसनूआत पर शरह टैक्सेस के इतलाक से मुतालिक केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पेट्रोलियम मसनूआत पर 25% टैक्स लगता है, जबकि आलमी मार्केट में कीमतें कम होती हैं, सेल्स टैक्स लगाया जाता है। पेट्रोलियम मसनूआत पर जब अवाम को रिलीफ देने की बारी आती है तो टैक्स लग जाता है। जस्टिस एजाजुल हसन ने इफ्तिसार किया कि पेट्रोलियम मसनूआत पर किस किस्म के टैक्सेस का इतलाक होता है और आलमी मार्केट पर पेट्रोलियम मसनूआत की क्या कीमतें हैं और यहाँ पर पेट्रोलियम मसनूआत की क्या कीमतें हैं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि हित्ते भर के मुकाबले में पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा कि भारत से कीमतों का मुआवजा ना करें। क्या भारत के साथ हमारा आईटी में कोई मुकाबला है? भारत में आईटी इंडस्ट्री की तरक्की पाकिस्तान से ज्यादा है। पेट्रोलियम मसनूआत पर आज भी ढाका रिलीफ टैक्स लगा है। हम कीमतों का फ्रांसिक ऑडिट करवाएंगे। हमें चार्ट बनाकर दें कि पेट्रोलियम मसनूआत पर कितने किस्म के टैक्सेस का इतलाक होता है। अदालत ने मुतलका वजारत और इदारे को तहरीरी जवाब दाखिल कराने पर पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से वजाहत करने का हुक्म देते हुए केस की समाअत 1 हफ्ते तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने एहतसाब अदालत को शरीफ खानदान के खिलाफ नैब रेफरेंसेस की समाअत मुकम्मल करने की मोहलत में मजीद 1 माह की तौसीह कर दी। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस अजमत सईद की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने शरीफ खानदान और इसहाक डार के खिलाफ नैब रेफरेंसेस की समाअत मुकम्मल करने की मोहलत में तौसीह के लिए एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर की दरख्वास्त की समाअत की। इस मौके पर जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तफसार किया कि ट्रायल मुकम्मल क्यों नहीं हुआ, जिस पर नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि 1 रेफरेंस में ट्रायल मुकम्मल हो चुका है। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस ने ट्रायल मुकम्मल करने के लिए 3 माह का वक्त मांगते हुए कहा कि 1 माह का वक्त कम है और अभी रमजान भी शुरू हो रहे हैं। अदालत ने फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद एहतसाब अदालत को शरीफ खानदान के खिलाफ ट्रायल मुकम्मल करने के लिए मोहलत में 1 माह की तौसीह दे दी, जिसके बाद एहतसाब अदालत को ट्रायल मुकम्मल करने के लिए 9 जून तक मजीद वक्त मिल गया है। शरीफ खानदान के खिलाफ नैब रेफरेंसेस की ट्रायल का आगाज 14 सितंबर 2017 को हुआ था। इससे कबल मार्च में भी एहतसाब अदालत की जानिब से दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट ने शरीफ खानदान के खिलाफ नैब रेफरेंसेस की कार्रवाई मुकम्मल करने की डेडलाइन में 2 माह की तौसीह की थी। सुप्रीम कोर्ट ने पनामा केस में वजीर आजम नवाज शरीफ को नाअहल करार देकर नैब को शरीफ खानदान के खिलाफ मुकदमात दर्ज करने और 6 माह में इन केसेस का फैसला सुनाने का हुक्म दिया था। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के खिलाफ कौमी एहतसाब ब्यूरो के नोटिस की तहकीक के लिए पार्लिमानी कमेटी बनाने पर अपोजिशन में फूट पड़ गई। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने कौमी असम्बली में खिताब करते हुए चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल को पार्लियामेंट में तलब करने और मामले की तहकीकात के लिए कमेटी बनाने का मुतालबा किया। ताहम कमेटी की तश्कील पर अपोजिशन में फूट पड़ गई। पीटीआई और जमात इस्लामी ने पार्लिमानी तहकीकाती कमेटी बनाने की मुखालिफत, जबकि पीपल्स पार्टी और MQM ने जुज़वी तायद कर दी। कौमी असम्बली में खिताब करते हुए पीटीआई के रहनुमा असद उमर का कहना था कि ये रवैया दुरुस्त नहीं है कि अगर किसी वजीर या हुकूमती शख्सियत का नाम आए तो पार्लियामेंट इदारों को दबाने की कोशिश करे। हम नैब को दबाव में लाने के लिए किसी कमेटी की हिमायत नहीं करेंगे। वजीर आजम की बातों पर हैरत हुई। वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट में जो आया हमें नहीं मालूम ये ठीक है या गलत। जब ये रिपोर्ट आई थी तो वजारत खजाना को सूरत हाल वाज़ेह करनी चाहिए थी। अगर एक रिपोर्ट पर एक इदारे ने नोटिस लिया है तो इसकी तहकीकात होनी चाहिए। जमात इस्लामी की रहनुमा आयशा सैयद ने कहा कि अगर कोई इल्ज़ाम लगा है तो इसकी आज़ाद तहकीकात होनी चाहिए। पार्लियामेंट के जरिए नैब पर दबाव डालने की हिमायत हरगिज नहीं करेंगे। नैब पर पार्लिमानी दबाव से इंसाफ का कत्लेआम होगा। पीपल्स पार्टी के रहनुमा नवीद कमर ने कहा कि नवाज शरीफ पर नैब के इल्ज़ामात पर वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी के खदशात दुरुस्त हैं। साबिक वजीर आजम पर इतनी बड़ी रकम बाहर भेजने का इल्जाम लगाया गया है। कमेटी के कयाम के हवाले से हम पार्टी से मुशावरत के बाद ही हतमी फैसला करेंगे। MQM के रहनुमा शेख सलाहुद्दीन ने कहा कि हम पहले भी कहते रहे हैं मामलात पार्लियामेंट में हल होने चाहिए। नैब के मामले पर पार्लिमानी कमेटी के कयाम की तजवीज़ अच्छी है। कमेटी के कयाम पर हम मुशावरत के बाद हतमी फैसला करेंगे। मुस्लिम लीग नून के रुकन असम्बली शेख आफ्ताब ने कहा कि हमें अपने मसाइल खुद हल करने का इख्तियार होना चाहिए। आज हम ज़ेरे अताब हैं, कल दूसरी तरफ वाले भी हो सकते हैं। कमेटी का मकसद किसी इदारे के इख्तियारात छीनना या महदूद करना नहीं होगा। नैब ने एक खबर की बुनियाद पर नवाज शरीफ के खिलाफ अरबों डॉलर भारत मुंतकिल करने की तहकीकात का हुक्म दिया था। ताहम आलमी बैंक और स्टेट बैंक ने नवाज शरीफ पर इस इल्जाम और पाकिस्तान से भारत रकूम की मुंतकली की तरदीद कर दी है। वजीर दिफा खुर्रम दस्तगीर कहते हैं नवाज शरीफ पर अरबों डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग का झूठा और लग़्व इल्जाम लगाने पर नैब से तफ्तीश होनी चाहिए। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। वजीर दिफा ने कहा कि हमने कई मंसूबे शुरू किए जो नामुमकिन थे। नीलम जेहलम प्रोजेक्ट को नामुमकिन कहा गया, लेकिन हमने इसे मुमकिन
बना दिया। लोरी टनल, कच्ची केनाल और साहिवाल को भी पावर प्लांट को मुमकिन बनाया। मेशत बहाल की, 13 साल की रिकॉर्ड मुआशी तरक्की की शरह हासिल की। इस वक्त मुल्क में 4.5 करोड़ अफराद 3G इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान को CPEC के जरिए तरक्की की डिग्री पर डाला। नवाज शरीफ को खून वाला पाकिस्तान मिला, लेकिन अब मुल्क पुरअमन है। क़याम अमन में अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियां हैं। इस वक्त भी अफवाज पाकिस्तान के सपूत कुर्बानियां दे रहे हैं। शोहदा के वालिदैन की आंखों में देखना मुश्किल लम्हा होता है। वज़ीर दिफा ने कहा कि 5 साल पहले मीर इंशा में दहशतगर्दी का सामान फरोख्त होता था, आज इस बाजार में जिंदगी का सामान फरोख्त होता है। कराची में अमन कायम करके नामुमकिन को मुमकिन बनाया। बलोचिस्तान में पाकिस्तान का झंडा लहराया। कुछ लोगों ने पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाए। ऐसे लोगों को कोड़े लगाए जाएं। अभी हम जिंदा हैं, कोई सिंध की बात ना करे। सिंध की तकसीम और आज़ादी की बात करने वालों को हम तोड़ देंगे। खुर्रम दस्तगीर ने कहा कि पार्लियामेंट पाकिस्तान की आवाम का घर है। कुछ लोग नहीं चाहते कि पार्लियामेंट मजबूत हो। हुकूमत को सियासी जुत्तों के जरिए हटाने की कोशिश की गई। शहरियों के बुनियादी हकूक पामाल हो रहे हैं। जमहूरियत का मुहासरा आज भी जारी है। जमहूरियत के लिए मिलकर हिफाजत करेंगे। पनामा स्कैंडल को इस्तेमाल करने और व्हाट्सएप कॉलों का क्या मकसद था? JIT ने एजेंसियों के नुमाइंदों को शामिल करने का क्या मकसद था? इदारों की जानिब से JIT को की गई मुआवनत फराहम करने का क्या मकसद था? कानून को छोड़कर ब्लैक लॉ डिक्शनरी के जरिए वजीर आजम को हटाया गया। वजीर दिफा का कहना था कि चेयरमैन नैब ने नवाज शरीफ पर $4.9 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम लगाया। हालांकि स्टेट बैंक इसकी तरदीद कर चुका है। इस इल्जाम पर हमारे सियासी मुखालिफिन भी हंस रहे हैं। इस इल्जाम पर नैब की भी तफ्तीश होनी चाहिए। हर मामले पर नवाज शरीफ का नाम ही क्यों आ जाता है? दरअसल नवाज शरीफ का ट्रायल नहीं हो रहा, बल्कि अवाम के हक के हाकमियत का ट्रायल हो रहा है, और ये बात नैब के गुज़िश्ता रोज जारी एलामिये ने साबित कर दी। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सैयद खुर्शीद शाह का कहना है कि अगर किसी ने तरक्की देखनी है तो मेरे साथ सिंध चले और देखे कि गरीबों को कैसे तालीम और सेहत दी जाती है। खैबर पख्तूनख्वा के जिला लोयरदीर के इलाके चकदरा में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए खुर्शीद शाह का कहना था कि पीपल्स पार्टी चाहती है कि गरीबों की इज्जत और आबरू में इजाफा हो। हमने सूबों को इख्तियार दिया और सूबों के फंड्स बढ़ाने के साथ साथ विफाक के फंड्स कम किए। खुर्शीद शाह ने कहा कि ये लोग कहते हैं लोड शेडिंग खत्म हो गई है। क्या लोड शेडिंग वाकई खत्म हो गई? 12 घंटे आज भी लोड शेडिंग है। हाँ, हुक्मरानों के घरों में लोड शेडिंग नहीं है। पेशावर में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान चेयरमैन तहरीके इंसाफ इमरान खान और जनूबी पंजाब सूबा महाज के जानिब से खुसरो बख्तियार ने मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। मुआहदे के तहत जनूबी पंजाब सूबा महाज तहरीके इंसाफ में जम हो गई है और तहरीके इंसाफ इख्तिदार में आकर जनूबी पंजाब सूबा बनाने की पाबंद होगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान खुसरो बख्तियार ने कहा कि इमरान खान हमारे रहनुमाओं को तहरीके इंसाफ का परचम गले में डालकर शामिल कर रहे हैं। हमने और इमरान खान ने एक होने का फैसला कर लिया है। खुसरो बख्तियार ने कहा कि पाकिस्तान को चैलेंजेस दरपेश हैं। हमें सबसे पहले अंदरूनी इत्तेहाद की ज़रूरत है। पाकिस्तान की इकाइयों में तवाज़ुन का होना बहुत ज़रूरी है। खुसरो बख्तियार का कहना था कि हमारे साथ बहुत सी नाइंसाफियाँ होती रही हैं, ताहम तहरीक इंसाफ ने यकीन दिलाया है कि इक़्तिदार में आने के बाद 100 रोज़ के अंदर जनूबी पंजाब को सूबा बनाएंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 25 या 26 जुलाई को आम इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से रिपोर्ट्स की तरदीद कर दी और वजाहत की है कि इंतखाबात 2018 के इनेकाद के लिए किसी तारीख का तयन नहीं किया गया। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी की गए बयान के मुताबिक इंतखाबात 2018 के इनेकाद से मुतालिक खबरें बेबुनियाद हैं और इस हवाले से किसी तारीख पर भी गौर नहीं हुआ। गुज़िश्ता रोज ज़राए के हवाले से रिपोर्ट सामने आई थी कि इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात 2018 के इनेकाद के लिए 2 तारीखें यानी 25 या 26 जुलाई पर गौर शुरू कर दिया है, जिसमें से एक तारीख का हतमी फैसला जल्द कर लिया जाएगा। आम इंतखाबात की तारीख तय होने के बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से समरी सदर मुमलिकत ममनून हुसैन को भेजी जाती है, जिनकी मंजूरी के बाद आम इंतखाबात की तारीख का बाज़ाब्ता ऐलान किया जाता है। गुज़िश्ता रोज बताया गया कि इलेक्शन कमीशन इस वक्त सदर मुमलिकत को भिजवाई जाने वाली समरी पर काम हो रहा है और पोलिंग के लिए 25 या 26 जुलाई की तारीख ज़ेरे गौर है। और ये भी बताया गया था कि ये समरी रवां माह के तीसरे हफ्ते में मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत के पास भेज दी जाएगी और समरी की मंजूरी के बाद इलेक्शन कमीशन मई के आखिर या जून के पहले हफ्ते में इलेक्शन शेड्यूल जारी करेगा। मौजूदा हुकूमत के आईनी मुद्दत जून के महीने में खत्म हो रही है। इसके बाद असम्बलियां तहलील करके निगरान की हुकूमत कायम की जाएगी, जो कानून के मुताबिक 90 रोज के अंदर इंतखाबात कराने की पाबंद होती है। तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं ने आम इंतखाबात वक्त पर कराने पर इत्तफाक किया और उम्मीद यही जारी की कि इंतखाबात अपने वक्त पर हो जाएंगे।
وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے میاں نواز شریف کے خلاف منی لانڈرنگ سے متعلق نیب کے نوٹس پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ نیب کے اقدام سے اس کی ساکھ کو نقصان پہنچا ہے، لہٰذا تفتیش ہونی چاہیے کہ چیئرمین نیب سے کس نے یہ غیر مناسب کام کرایا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ لاہور میں وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال کی عیادت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شہباز شریف کا کہنا تھا، اللہ کا شکر ہے احسن اقبال کی جان بچ گئی۔ احسن اقبال پر حملے سے دنیا میں جگ ہنسائی ہوئی، ہمیں اس کی گہرائی میں جانا ہوگا کہ وہ کون سے عوامل ہیں جن سے عدم برداشت بڑھ رہا ہے۔ چودھری نثار سے متعلق سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ چودھری نثار میرے دوست ہیں، جذبات میں نہ آیا کریں، انہیں پارٹی میں ایک مقام حاصل ہے۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ آصف زرداری اور عمران خان ہم نوالا اور ہم پیالہ ہیں۔ عمران خان خود کہہ چکے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں کرپشن ہوئی، وہ خیبر پختونخوا میں ایک پاکستان کی کوئی مثال دکھا دیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان پنجاب کی مایہ ناز فورینسک ایجنسی کا اشر اشیر بتا دیں۔ پنجاب کی فورینسک ایجنسی پر دنیا آنکھیں بند کر کے یقین کرتی ہے۔ انہوں نے خیبر پختونخوا میں ایک نیا ہسپتال نہیں بنایا، 1 بلین درخت تو دور کی بات، انہوں نے جھوٹ بولنے کے ریکارڈ قائم کر دیے۔ جھوٹ بولنا اور الزام تراشی کرنا خان صاحب کا معمول بن چکا ہے، قوم اب اس کا جواب الیکشن میں دے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں احتساب کمیشن پر 70 کروڑ روپے خرچ کیے گئے، لیکن اس کمیشن نے ایک کو بھی سزا نہیں دی اور اب وہ بند ہو چکا ہے۔ نیب کی جانب سے نواز شریف کے خلاف منی لانڈرنگ کے نوٹس سے متعلق سوال پر شہباز شریف کا کہنا تھا کہ اس نوٹس پر قوم ورطۂ حیرت میں ہے۔ اس بات کی نہ صرف اسٹیٹ بینک کھلے انداز میں تردید کر چکا ہے بلکہ ورلڈ بینک بھی اسے رد کر چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس اقدام سے نیب کی ساکھ کو بہت نقصان پہنچا ہے۔ چیئرمین نیب جن کے ہاتھوں یہ نوٹیفیکیشن سائن ہوا، اس بات کی تفتیش ہونی چاہیے کہ وہ کون سے عناصر ہیں جنہوں نے ان سے غیر مناسب کام کرایا۔ اس سے جو لوگ نیب کی ساکھ پر شک کر رہے تھے ان کو اور تقویت ملی ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر کا کہنا تھا کہ کہا تھا نیب کا سورج آب و تاب کے ساتھ پنجاب پر چمک رہا ہے۔ اس پر نیب نے کہا کہ ان کا سورج پورے پاکستان میں چمک رہا ہے، لیکن کل کے واقعے کے بعد لگ رہا ہے کہ نیب کا سورج باقی جگہ پر بادلوں میں چھپ گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ سحر اور افطار ٹرانسمیشن میں اچھل کود اور دھمال نہیں چلنے دیں گے۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں رمضان ٹرانسمیشن اور مارننگ شوز کے حوالے سے ضابطہ اخلاق پر عمل درآمد کیس کی سماعت ہوئی۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ پی بی اے پیمرا پاک اسٹیٹ کے نمائندے اور درخواست گزار وکاس ملک عدالت میں پیش ہوئے۔ پیمرا رپورٹ میں بتایا گیا کہ پاکستان کے کل 117 میں سے 3 چینلز اذان نشر کر رہے ہیں۔ ڈی جی آپریشنز پیمرا نے کہا کہ ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کرنے والے چینلز کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ پی بی اے کے وکیل علی ظفر نے کہا کہ پی بی اے چینلز پیمرا آئین اور ضابطہ اخلاق کے تحت چل رہا ہے۔ عدالت کوئی عمومی حکم جاری نہ کرے، پیمرا کو باضابطہ اخلاق پر عمل درآمد کے لیے ہدایت جاری کرے۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے کہا کہ سحر اور افطار ٹرانسمیشن میں اچھل کود اور دھمال نہیں چلنے دیں گے۔ میں کوئی ایسا آرڈر نہیں کرتا جس پر عمل درآمد نہ کر سکوں۔ اچھل کود اور کلچر ڈاکٹر عامر لیاقت نے متعارف کروایا، باقی سب شاگرد ہیں۔ ڈاکٹر عامر لیاقت، ساحر لودھی، فہد مصطفیٰ اور وسیم بادامی باز نہ آئے تو تاحیات پابندی لگا دیں گے۔ کرکٹ میچ پر بھی تجزیہ کرنے کے لیے بیرون ملک سے ایکسپرٹ کی خدمات حاصل کی جاتی ہیں۔ اسلامی موضوعات پر بات کرنے کے لیے کرکٹرز اور اداکاروں کو بٹھا دیا جاتا ہے۔ عدالت نے حکم دیا کہ مارننگ شوز اور رمضان ٹرانسمیشن میں اسلامی موضوعات پر پی ایچ ڈی اسکالر سے کوئی کم بات نہیں کرے گا۔ مغرب کی اذان سے 5 منٹ پہلے اشتہار نہیں بلکہ درود شریف یا قصیدہ بردہ شریف نشر کریں گے۔ پی ٹی وی کے 8 چینلز کو الگ الگ سے ہدایات جاری کریں گے۔ جسٹس صدیقی نے ریمارکس دیے کہ عجیب تماشا لگا ہے، حمد اور نعت اور تلاوت سب موسیقی کے ساتھ چل رہے ہیں۔ رپورٹ پیش کی جائے گی کہ پاکستان میں انڈین چینلز کو کون آپریٹ کر رہا ہے۔ جو بھارت سے دوستی کی بات کرے اسے سیکیورٹی رسک قرار دے دیا جاتا ہے۔ اداروں کے خلاف بات سنسنی ہوتی ہے تو دین کے خلاف کیوں نہیں ہو سکتی؟ عدلیہ مخالف تقاریر کیس میں ملزمان ایم این اے شیخ وسیم اختر، ایم پی اے نعیم صفدر، ایاز احمد اور دیگر لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے۔ عدالت نے ملزمان پر 11 مئی کو فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی سربراہی میں فل بینچ نے مسلم لیگ نون کے ارکان اسمبلی سمیت دیگر کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کے لیے درخواست پر سماعت کی۔ فل بینچ کے سامنے عدلیہ مخالف توہین آمیز احتجاج کے ویڈیو کلپس دکھائے گئے۔ ویڈیو کلپس کے بعد ارکان اسمبلی سمیت دیگر افراد نے غیر مشروط معافی مانگ لی۔ ملزموں نے عدالت سے معافی کی استدعا کرتے ہوئے کہا کہ عدلیہ بحالی کے لیے جیل کاٹی، ہم آپ کے بچے ہیں، اللہ سے توبہ کرتے ہیں اور عدلیہ سے بھی معافی مانگتے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے فل بینچ نے ملزموں کے وکیل علی احمد کرد کی جانب سے معافی کی استدعا مسترد کر دی۔ درخواست گزار قصور بار کے صدر کے وکیل احسن بہن نے استدعا کی کہ عدلیہ مخالفت توہین آمیز رجحان کے تدارک کے لیے کڑی کارروائی کی جائے۔ عدالت نے مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی شیخ وسیم اختر اور رکن صوبائی اسمبلی نعیم صفدر سمیت قصور کے مقامی نمائندوں کے خلاف فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ سنا دیا۔
الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کے وکیل بابر ایوان کی استدعا پر پی ٹی آئی مبینہ غیر ملکی پارٹی فنڈنگ کی تحقیقات کے لیے ٹی او آرز کے معاملے پر سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ الیکشن کمیشن میں ممبر کمیشن غفار سمرو کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے پی ٹی آئی غیر ملکی فنڈنگ کیس کی تحقیقات کے لیے ٹی او آرز کے معاملے پر سماعت کی۔ اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا کہ پی ٹی آئی نے کمیٹی کے سامنے درخواست گزار کی موجودگی میں تفصیلات دینے سے انکار کیا۔ اگر تفصیلات نہیں دی جاتی تو الیکشن کمیشن قانونی فیصلہ کرے۔ 4 سال سے کیس چل رہا ہے، اب الیکشن کمیشن کو فیصلہ کر دینا چاہیے۔ تحریک انصاف کی جانب سے بابر ایوان نے وکالت نامہ جمع کرایا۔ ان کا کہنا تھا کہ پہلی بار دیکھا ہے کہ ایک وکیل نے وکالت نامہ جمع کرایا۔ دوسری جانب سے دلائل دیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کرنے کی استدعا کی اور کہا کہ آئندہ بے شمار کیس کو روزانہ کی بنیاد پر سن لیں۔ منٹوں میں ٹی او آرز پر دلائل دے دوں گا۔ الیکشن کمیشن نے سماعت 28 مئی تک ملتوی کر دی۔ نیو اسلام آباد ایئرپورٹ پر اے این ایف نے کارروائی کر کے 2.5 کلو منشیات برآمد کر لی ہے۔ نیو اسلام آباد ایئرپورٹ پر اے این ایف نے کارروائی کے دوران بیرون ملک ہیروئن اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ اے این ایف نے کارروائی کے دوران ملزم کو حراست میں لے لیا ہے۔ ملزم شہباز کا تعلق سیالکوٹ سے ہے جو نجی ایئر لائن کی پرواز سے سعودی عرب جا رہا تھا۔ اے این ایف حکام نے شک کی بنیاد پر مسافر کے سامان کی تلاشی لیتے ہوئے بیگ سے 2.5 کلو ہیروئن برآمد کی ہے۔ اے این ایف حکام نے ملزم کو حراست میں لے کر تفتیش کا آغاز کیا ہے اور اس کے لیے اسے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ بغیر پائلٹ تربیتی طیارہ گر کر تباہ ہو گیا ہے، تاہم واقعے میں کسی قسم کا جانی نقصان نہیں ہوا۔ سرگودھا کے نواحی گاؤں 86 شمال کے قریب بغیر پائلٹ تربیتی طیارہ معمول کی پرواز پر تھا کہ فنی خرابی کے باعث گر کر تباہ ہو گیا۔ طیارہ گرنے کی اطلاع پر پولیس اور سیکیورٹی ادارے فوراً موقع پر پہنچ گئے اور جائے وقوع کو گھیرے میں لے لیا۔ پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ طیارہ گرنے سے کسی قسم کا جانی نقصان نہیں ہوا۔ گزشتہ روز بھی لاہور میں ایک تربیتی طیارہ گر کر تباہ ہو گیا تھا، تاہم اس میں سوار پائلٹ اور معاون پائلٹ اپنی جانیں بچانے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سمیت خیبر پختونخوا اور پنجاب میں ایک بار پھر زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے۔ اسلام آباد سمیت پنجاب میں راولپنڈی، جلال پور بھٹیاں، پنڈی بھٹیاں، فیصل آباد، حافظ آباد، جھنگ، چنیوٹ، چکوال، فیصل آباد، لاہور، شیخوپورہ، نارووال اور مرید کے سمیت صوبے بھر میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے۔ خیبر پختونخوا میں پشاور، چترال، محمد ایجنسی، لوئر دیر، وزیرستان، باجوڑ ایجنسی، ڈیرہ اسماعیل خان، ڈیرہ غازی خان، چارسدہ، مانسہرہ، ایبٹ آباد، شانگلہ، ہنگو اور صوبے کے بیشتر علاقوں میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے۔ اس کے علاوہ آزاد کشمیر میں بھی وادی نیلم، باغ، مری اور کوٹلی سمیت مختلف علاقوں میں شدید زلزلہ محسوس کیا گیا۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق سہ پہر کے اوقات میں آنے والے زلزلے کی شدت 6.4 ریکارڈ کی گئی ہے، جس کا مرکز افغانستان میں کوہ ہندوکش کا پہاڑی سلسلہ تھا، جبکہ اس کے زیر زمین گہرائی 97 کلومیٹر تھی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ زلزلے کے جھٹکے تقریباً 7 سے 8 سیکنڈ تک محسوس کیے گئے۔ شام کے جنوبی علاقے قصوی میں اسرائیلی فضائیہ نے میزائل حملے میں 9 افراد ہلاک کر دیے۔ اسرائیلی فضائیہ نے شام کے دارالحکومت دمشق میں فوجی مرکز کو نشانہ بنایا۔ میزائل حملے میں 9 افراد ہلاک ہو گئے، جبکہ اسلحے کے ڈپو کو بھی نقصان پہنچا، تاہم ہلاک ہونے والے افراد کی شناخت نہیں ہو سکی۔ مانیٹرنگ گروپس اور اسرائیلی فوج نے ہلاک افراد کے ایران کے حامی جنگجو ہونے کا دعویٰ کیا ہے۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان جوناتھن کونریکس نے فضائی حملے کے بعد ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ اسرائیل کے خلاف کسی بھی کارروائی کا سخت جواب دیا جائے گا۔ اسرائیلی میڈیا کا کہنا ہے کہ یہ پہلا موقع تھا جب اس علاقے کے مکینوں سے کہا گیا کہ وہ زیر قبضہ علاقے میں محفوظ پناہ گاہیں تیار کر لیں۔ دنیا کے 10 امیر ترین ممالک میں چین پہلے نمبر پر آ گیا۔ رواں سال اپریل تک کے اعداد و شمار کے مطابق قوت خرید میں مساوات کے اعتبار سے جی ڈی پی کو پیش نظر رکھتے ہوئے 25.24 ٹریلین امریکی ڈالر کے ساتھ چین پہلے نمبر پر ہے۔ 2017 کے مقابلے میں چین کی اقتصادی شرح ترقی 9% رہی۔ اس معیار کے پیش نظر امریکہ 20.4 ٹریلین ڈالر کے ساتھ دوسرے نمبر پر، جبکہ 10.4 ٹریلین ڈالر کے ساتھ بھارت تیسرے نمبر پر رہا۔ عالمی مالیاتی فنڈ کے مطابق باقی ممالک میں جاپان چوتھے، جرمنی 5ویں، روس 6، انڈونیشیا 7ویں، برازیل 8ویں، برطانیہ 9ویں، فرانس 10ویں نمبر پر موجود ہے، جبکہ IMF کی فہرست کے مطابق پاکستان 25ویں نمبر پر رہا۔ سعودی عرب نے دارالحکومت پر حوثی باغیوں کی جانب سے داغے گئے میزائل کو فضا میں ہی تباہ کر دیا۔ حوثی باغیوں نے سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض پر ایک بار پھر بیلسٹک میزائل حملہ کیا ہے۔ حوثی باغیوں کی جانب سے داغے گئے دونوں میزائلوں کو سعودی عرب کے ایئر ڈیفنس نے فضا میں ہی تباہ کر کے شہریوں کو بڑے نقصان سے بچا لیا۔
حملے میں استعمال ہونے والے میزائل ایرانی ساختہ ہیں۔ عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ انہیں ریاض کے مرکز میں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنائی دیں، جس کے بعد آسمان پر شعلے بلند ہوئے بھی دکھائی دیے۔ علل صبح سعودی میڈیا نے حوثی میزائل حملے کو ناکام بنانے سے آگاہ کیا۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان اور مایہ ناز آل راؤنڈر شعیب ملک کا کہنا ہے کہ 2019 کا ورلڈ کپ ون ڈے کیریئر کا آخری ایونٹ ہوگا۔ شعیب ملک نے کہا ہے کہ 2019 ورلڈ کپ ان کے کیریئر کا آخری ورلڈ کپ ہوگا، لیکن وہ T20 میچز کھیلتے رہیں گے اور خواہش ہے کہ وہ 2020 میں ہونے والا T20 ورلڈ کپ بھی کھیلیں۔ شعیب ملک نے کہا کہ ان کا مقصد یہ دونوں ایونٹ کھیلنا ہے اور دیکھنا ہے کہ یہ کیسے ہوگا۔ آل راؤنڈر شعیب ملک نے ویسٹ انڈیز میں کھیلی جانے والی کیریبین پریمیئر لیگ کی ٹیم گیانا ایمازون وارئرز سے معاہدہ کر لیا ہے۔ شعیب ملک کیریبین پریمیئر لیگ میں 5 برس بارباڈوس کی نمائندگی کرتے رہے ہیں، تاہم اس بار وہ گیانا ایمازون وارئرز کی نمائندگی کرتے دکھائی دیں گے۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.